प्यारे भाई और बहनों, बच्चों, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हम क्रॉसवे टीवी चैनल देख रहे हैं और इसके वसीले बहुत सी ज़िंदगियां बरकत पा रही हैं। खुदावंद क्रॉसवे टीवी चैनल को, उसकी पूरी टीम को, इसकी क़यादत को बड़ी बरकत दे और कसरत से अपने जलाल, अपनी गवाही, अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल करें। कलाम मुक़द्दस में से आज हम देखेंगे करंथियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 15वां बाब और उसकी 3री और 4थी आयत। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, चुनांचे मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि मसीह किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुक़द्दस के मुताबिक जी उठा। खुदावंद अपने कलाम के पढ़े जाने पर अपनी बरकत बख्शे, आमीन। ईद क़यामतुल मसीह दुनिया के लिए एक अजीम पैगाम है और ईद क़यामतुल मसीह यीशु मसीह का मुर्दों में से जी उठना दुनिया की कौमों, कबीलों, उम्मतों, रहले ज़ुबान के लिए हैरान करने वाली बात है, क्योंकि कोई भी ऐसी हस्ती नहीं जो मरकर ज़िंदा हुआ, लेकिन यीशु मसीह एक ऐसी हस्ती है जिसने शैतान, मौत और कब्र पर फतह पाई। वो मरकर ज़िंदा हुआ और अब्दुल-अबाद ज़िंदा है हमेशा के लिए। अब मौत का उस पर कोई इख्तियार नहीं है। और जहाँ यीशु मसीह को दफनाया गया, वहाँ हम देखते हैं कि आज की सुबह चंद मुक़द्दस औरतें कब्र पर गईं ताकि खुशबूदार चीज़ें वहाँ रख सकें और डेड बॉडी को उस यीशु मसीह के जिस्म को लगा सकें। तो वो औरतें रास्ता में सोचती होंगी कि इतना भारी पत्थर है, वो कौन हटाएगा, हमारे लिए मुश्किल होगी, कैसे हम मसीह की लाश तक पहुँचेंगे, कैसे हम ये खुशबूदार चीज़ें उसको मल सकेंगे या वहाँ रख सकेंगे। तो हम देखते हैं कि जैसे ही वो कब्र पर पहुँचती हैं तो पत्थर लुढ़का हुआ है और उस पर जो मोहर लगा दी गई थी गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट के ज़ोर को तोड़ा है, हुकूमतों को, इख्तियारों को, उनका बरमला तमाशा बनाया है, क्योंकि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है। उसने शैतान, मौत और कब्र पर फतह पाई। वो फातेह शहज़ादा है और हम सब जितने भी मसीह में हैं, जितने भी मसीह यीशु के पैरोकार हैं, हम सब भी उसके साथ एक दिन जलाए जाएंगे, एक दिन ज़िंदा किए जाएंगे और हमें भी वो फतह से बढ़कर गलबा अता करेगा। और यहाँ हम देखते हैं कि फरिश्तों का भी ज़िक्र मिलता है कि जब यीशु मसीह ज़िंदा हुए तो आसमान से फरिश्ते आए, पत्थर को लुढ़का दिया और यीशु मसीह कब्र में से बाहर आ गए। यीशु मसीह ज़िंदा हो गए अपनी कुदरत और इख्तियार के वसीला से, क्योंकि ये सारे इख्तियार मेरे और आपके यीशु के पास है और उसने अपनी कुदरत और अपने इख्तियार को ज़ाहिर किया और वो मुर्दों में से जी उठे। और यहाँ हम देखते हैं कि मसीह के शागिर्दों को जब ये खबर दी गई तो वो भी तज़ब्ज़ुब का शिकार हो गए, वो भी परेशान हो गए कि ये कैसे मुमकिन है, कैसे सब कुछ हो गया। तो वो दौड़े हुए कब्र की तरफ आते हैं और जाकर देखते हैं कि यीशु की लाश वहाँ मौजूद नहीं है। परेशान तो हैं वो, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि यीशु मसीह के पहले कहे हुए अल्फाज वो भूल गए कि मैं तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठूँगा। तो यहाँ देखते हैं कि वो देखकर कब्र खाली वापस चले जाते हैं, मायूस हैं, घबराए हुए हैं, रूमियों के डर से और कौम के बुज़ुर्गों के डर से वो परेशान हैं, छुपे हुए हैं। और इसी डर के दौरान हम देखते हैं कि चंद औरतें जो कब्र पर आईं, उनसे यीशु मसीह हम कलाम होता है। और यीशु मसीह ने जब मरियम को आवाज़ दी तो उसने कहा, रबूनी, ए उस्ताद, कहकर उसे पुकारा। तो यीशु ने कहा कि जाओ मेरे भाइयों को कहो कि मैं वहाँ गलील में उनसे मिलूँगा, उनसे बातें करूँगा, उनसे हम कलाम होगा, मैं अपने कहने के मुताबिक जी उठा हूँ, जाओ जाकर उनसे कह दो। तो ऐसा ही हुआ, उन्होंने जाकर पैगाम दिया शागिर्दों को, लेकिन शागिर्द परेशान हैं,
नहायत परेशान हैं, डरे हुए हैं, खौफज़दा हैं कि हमारे उस्ताद को उन्होंने पकड़ लिया, उसको उन्होंने दुख दिया, उसको उन्होंने कोड़े मारे और मुंह पर थूका, उसको लानतान बर्दाश्त करना पड़ा। और उसके दुख, उसकी अज़ियतें जब आप उन पर निगाह करते हैं, गौर करते हैं, तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि एक अल्लाही ज़ात, एक बेऐब बदन जो हमारे लिए तैयार किया गया था, वो आसमानी जाहो जलाल को छोड़कर, अपनी कुदरत इख्तियार को छोड़कर वो पस्त हो गया, उसने अपने आप को खाली कर दिया और यहाँ तक फर्माबरदार रहा मौत, बल्कि सलीबी मौत गवारा की। और कलाम में लिखा है कि खुदा ने भी उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, ताकि हर एक घुटना उसके सामने झुके, खा आसमानियों का हो, खा ज़मीनियों का, खा उनका जो ज़मीन के नीचे हैं, और हर एक ज़ुबान इकरार करे कि यीशु मसीह खुदावंद है। वो खुदावंदों का खुदावंद और बादशाहों का बादशाह है, मुकाशवा किताब में लिखा हुआ है। और वो मालक और खालक और परवरदिगार है, हर चीज़ उसके ताबे है। और उसने शैतान, मौत और कब्र पर फतह पाई और अपने लोगों को अबदी ज़िंदगी अता कर दी, क्योंकि यीशु मसीह की मौत ने हमारे लिए ज़िंदगी को वजूद दे दिया। क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि जब यीशु मसीह सलीब पर था, जब उसने अपनी जान दी, चट्टानें तड़क गई और बहुत से रास्तबाज या ईमानदार जो थे उनके जिस्म जी उठे, कब्रें खुल गई। लेकिन कब्रों से बाहर कब आए? जब खुदा का बेटा यीशु कब्र से बाहर आया, उसके बाद वो भी जी उठे और शहर में बहुत से लोगों को दिखाई दिए। वो दोबारा मर गए, लेकिन मेरा और आपका यीशु आज भी जिंदा है। वो कुदूस और मुबारक है और वो अब्दुल्लाबाद जिंदा रहेगा। और यीशु मसीह ने अपनी जान देकर, अपना खून बहा के हमें गुनाह की गुलामी से आज़ाद किया है। इसीलिए कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि अब तुम अपने नहीं बल्कि कीमत से ख़रीदे गए हो। तो हमारी भारी कीमत अदा कर दी गई है। वो खुदा का बेटा यीशु है, जिसने सलीब पर अपनी जान कुर्बान की, जिसने मेरे और आपके लिए दुख बर्दाश्त किए, तकलीफ़ें बर्दाश्त की, ताकि हम उसके जलाल और उसकी बादशाही में दाखिल हो सकें। और पहला कुरिन्थियों 15 बाब उसकी 3-4 आयत को जब हम पढ़ते हैं तो हमें मिलता है कि तीसरे दिन किताब मुक़द्दस के मुताबिक वो जी उठा है। यानी जो कुछ पेशगोइयाँ पुराने अहद में अंबिया ने मसीह यीशु के बारे में की थी, उसके मुताबिक हर चीज़ जो है वो पूरी हो रही है। कलाम की अजीम सच्चाइयाँ हमारे सामने आ रही हैं। जैसे जैसे अंबिया ने पेशगोइयाँ की, जैसे जैसे मसीह के बारे में उन्होंने बयानात दिए, वो सब के सब पूरे होते हुए मसीह यीशु में हम देखते हैं। वो किताब मुक़द्दस के मुताबिक तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और उसने ललकारा कि मौत फतह का लुकमा होगी। ए मौत तेरी फतह कहाँ रही? मौत फतह का लुकमा हो गई। मसीह ने हमारे लिए ज़िंदगी के दरवाज़ों को खोला है, अपनी जान देकर, अपना खून बहा के, और हमारे लिए अपना बदन उसने दिया है ताकि उसके वसीले हम ज़िंदगी में दाखिल हो सकें और हमेशा उसके साथ रह सकें। और जब यीशु मसीह को दफनाया गया तो कौम के बुज़ुर्ग जो थे उन्होंने बहुत सी बातें बड़ी अदालत में या बड़े अफसरान जो थे उनसे कही कि ये अपने जीते जी कहता था कि मैं जी उठूँगा, उसकी कब्र पर पहरा बिठाएं, ऐसा ना हो कि उसके शागिर्द आकर उसे चुरा ले जाएं और कहें कि वो जी उठा है। तो हुक्म ये मिला कि तुम्हारे पास पहरे वाले हैं, जाओ जितना भी तुम कर सकते हो करो। कब्र पर मोहर कर दी गई गवर्नमेंट की, पहरेदार बिठा दिए गए। और जब आसमान से फरिश्ते आए, पत्थर लुढ़का, भूचाल आया, तो जितने भी पहरेदार थे वो तज़ब्ज़ब का शिकार हो गए। उन पर दहशत और खौफ तारी हो गया कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। आसमान से नूर चमका है, रोशनी आई है, फरिश्ते आए हैं और वो सब के सब परेशान हैं, घबराए हुए हैं खौफ के मारे। और जब ये खबर बाहर पहुंची शहर में तो कौम के बुज़ुर्गों ने कहा कि हम तुम्हें बचा लेंगे। तुम ये कहना कि उसके शागिर्द आए थे और उसे चुरा कर ले गए, हम सो रहे थे। ये कैसे मुमकिन है
کہ رومی حکومت میں پہرے دار سو سکے۔ وہ تو اتنے ظالم تھے کہ جو بھی پہرے دار ہوتا تھا اگر وہ کہیں غلط کام کر دیتا، وہ آنکھ بھی جھپک دیتا تو اس کو قتل کر دیتے تھے۔ تو یہ قبر پر جو پہرا بٹھایا گیا تھا بڑی سختی کے ساتھ، بڑا زبردست پہرا، تاکہ یہ اس کے شاگرد آ کر اسے چرا نہ لے جائیں۔ کیسے سو سکتے تھے؟ کیسے ممکن ہے یہ سب کچھ؟ یہ نہیں ہو سکتا تھا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب پولس اور سیلاس قید میں تھے تو صوبے دار وہاں موجود تھا، پہرے دار موجود تھا، اور لکھا ہے کہ اس حواس کی بنیاد جو ہے وہ ہل گئی، بھونچال آیا، دروازے کھل گئے، اور پولس اور سیلاس خدا کی حمد کے گیت گا رہے تھے، سارے قیدی سن رہے تھے، اور وہ صوبے دار نے کیا کیا؟ اپنے آپ کو قتل کرنا چاہا، کیونکہ اگر میں خود اپنے آپ کو قتل نہ کروں گا تو مجھے ذلیل کیا جائے گا اور مجھے مار دیا جائے گا۔ تو قبر کا پہرا جو ہے وہ اور زیادہ کڑا تھا، اور زیادہ سخت تھا۔ کیسے وہ سو سکتے تھے؟ کیسے یہ بات ہو سکتی تھی؟ اور یہودیوں میں یہ بات آج تک مشہور ہے کہ اس کے شاگرد آ کر اسے چرا لے گئے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح زندہ ہونے کے بعد اپنے شاگردوں سے ملتا ہے، ان سے باتیں کرتا ہے، ان سے ہم کلام ہوتا ہے۔ وہ سہمے ہوئے ہیں، ڈر اور خوف کے مارے ایک جگہ پر اکٹھے دعا کر رہے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح ان کے درمیان موجود ہوتا ہے، ان سے باتیں کرتا ہے، ان سے ہم کلام ہوتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے وہ سارا کچھ نظارہ دیکھ کر شاگرد جو ہیں وہ ان کو یقین نہیں آ رہا کہ یہ سب کچھ کیسے ممکن ہو گیا۔ اور یسوع مسیح نے کہا کہ میرے ہاتھ اور پاؤں دیکھو، میری پسلی دیکھو، میں ہی ہوں، کیونکہ روح کے گوشت اور جسم نہیں ہوتا، میں ہی ہوں۔ تو انہوں نے یقین کیا، اور اس کے بعد توما وہاں موجود نہیں تھا۔ دوسری بار پھر مسیح یسوع جب شاگردوں پر ظاہر ہوا تو توما وہاں موجود تھا۔ یسوع نے توما سے کہا توما، کیونکہ توما کہنے لگا کہ میں یقین نہیں کرتا جب تک میں اس کے ہاتھوں کے سوراخوں میں اپنی انگلی نہ ڈال لوں، جب تک میں اس کی پسلی کا نشان نہ دیکھ لوں، زخم نہ دیکھ لوں، اس میں ہاتھ نہ ڈال لوں، میں یقین نہیں کرتا۔ جب دوسری بار یسوع مسیح شاگردوں پر نازل ہوتے ہیں تو توما وہاں موجود تھا۔ یسوع نے کہا توما اپنا ہاتھ بڑھا اور میرے ہاتھوں کے سوراخوں میں ڈال کر دیکھ، میری پسلی میں اپنا ہاتھ ڈال کر دیکھ، میں ہی ہوں۔ تو وہ یسوع کے پاؤں میں گر گیا، اس نے کہا میں ایمان لاتا ہوں، میں یقین کرتا ہوں کہ میرا مالک، میرا استاد جی اٹھا ہے۔ تو یسوع نے کہا مبارک وہ ہیں جو بغیر دیکھے ایمان لائے۔ میں تمام ایمانداروں سے کہتا ہوں، آپ جتنے بھی ہیں جنہوں نے مسیح کو قبول کیا ہے، اب سب لوگ مبارک ہیں، کیونکہ یسوع نے آپ کو مبارک کہہ دیا ہے۔ تو جب آپ مبارک ہیں تو آپ کو مسیح میں قائم رہنا ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے ہماری قیمت ادا کر دی۔ اب ہم اپنے نہیں بلکہ مسیح یسوع کے ہیں، کیونکہ جو خرید لیتا ہے وہ مال اس کا ہوتا ہے۔ تو جب اس نے ہمیں خرید لیا ہے اپنا خون دے کر، اپنی جان دے کر، صلیب پر اپنے آپ کو قربان کر کے، تو پھر ہم اپنے نہیں رہے۔ تو جب ہم اپنے نہیں ہیں تو ہمیں اپنی خواہشوں کو ترک کرنا ہے، اپنی مرضی کو دور کرنا ہے اپنی زندگی سے، اپنے ارادوں سے باز آنا ہے۔ اور کس کی بات ماننی ہے؟ خدا کے بیٹے یسوع کی۔ جو وہ فرماتا ہے اس کے تابع رہنا ہے، اس کی وفاداری میں چلنا ہے، اور اس کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی اس دنیا میں بسر کرنی ہے، کیونکہ مسیح یسوع کے وسیلے ہمیں نئی زندگی ملتی ہے۔ مسیح کی محبت سے ہمیں نئی زندگی ملتی ہے۔ مسیح کی محبت سے ہمارا میل ملاپ خدا باپ کے ساتھ ہوتا ہے۔ مسیح کی محبت سے ہمیں ہمارے گناہوں سے نجات ملتی ہے اور ہم نئے مخلوق بن جاتے ہیں۔ یہ ہے مسیح کی محبت۔ پرانی انسانیت ترک کر کے نئے طور سے ہم مسیح میں آگے بڑھتے ہیں، ہم مسیح میں ترقی کرتے ہیں، اور ہم اس کے جلال اور اس کی بادشاہی کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں۔ کیونکہ دنیا میں جتنے بھی انبیاء آئے، بائبل مقدس میں بڑے انبیاء کا ذکر ہے، کوئی یہ بات نہیں کہہ سکا میرے اور آپ کے یسوع نے کہی کہ جہاں میں ہوں گا تم بھی ہوگے، جہاں میں ہوں گا تم بھی ہوگے۔ تو وہ باپ کے جلال میں ہے۔ ہم یہ رسولوں کے عقیدے میں پڑھتے ہیں کہ وہ خدا باپ کے دانے بیٹھا ہے۔ تو جب وہ خدا باپ کے دانے بیٹھا ہے تو ہمیں بھی وہ اسی جگہ پر بٹھائے گا، ہمیں بھی وہ ابدی زندگی عطا کرے گا، ہمیں باپ کے جلال میں شریک کرے گا اور ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے گا۔ کیونکہ کلام مقدس کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں
مکاشفہ کی کتاب اس کا پہلا باب اس کی 7ویں آیت لکھا ہے کہ دیکھو وہ بادلوں کے ساتھ آنے والا ہے۔ اب وہ صلیب پر نہیں آئے گا، اب وہ چرنی میں نہیں آئے گا، بلکہ بڑے جہو جلال اور قدرت اور اختیار کے ساتھ لکھا ہے دیکھو وہ بادلوں کے ساتھ آنے والا ہے اور ہر ایک آنکھ اسے دیکھے گی، اور جنہوں نے اسے چھیدا تھا وہ بھی دیکھیں گے، اور زمین پر کے سب قبیلے اس کے سبب سے چھاتی پیٹیں گے، بے شک آمین۔ اب وہ بڑی قدرت، بڑے اختیار، بڑے جاہ و جلال کے ساتھ، مقرب فرشتوں کے ساتھ پچھلا نرسنگا پھونکتے ہی دنیا میں آئے گا، دنیا پر راج کرنے کے لیے، دنیا پر بادشاہی کرنے کے لیے، کیونکہ سارا اختیار اس کے پاس ہے۔ وہی نجات اور زندگی دینے کے لیے اپنے لوگوں کو آئے گا اور ہمیشہ اپنے لوگوں کے ساتھ رہے گا، کیونکہ جب ہم پہلا باب مکاشفہ پہلا باب اس کی 17ویں آیت کا آخری حصہ اور پھر 18ویں آیت پڑھتے ہیں تو یہاں لکھا ہے میں اول اور آخر، یسوع مسیح کیا کہتا ہے کہ میں اول اور آخر اور زندہ ہوں، میں مر گیا تھا اور دیکھ ابدالآباد زندہ رہوں گا، میں مر گیا تھا اور دیکھ ابدالآباد زندہ رہوں گا، اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ جب موت اور عالم ارواح کی کنجیاں اس کے پاس ہیں تو پھر کسی اور کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی سیڑھی ہے، ایک ہی پگڈنڈی ہے، وہ میرا اور آپ کا یسوع ہے جس نے ہمارا فدیہ دیا ہے، جو ہمارے سارے گناہوں کو لے کر صلیب پر چڑھ گیا اور اس نے اپنی جان ہمارے لیے دی تاکہ ہم اس کے وسیلہ سے زندگی کو حاصل کر سکیں اور ہمیشہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہ سکیں اور اسی کی وفاداری میں بڑھتے اور ترقی کرتے چلے جائیں، کیونکہ کلام مقدس کا یہ حصہ جب ہم پڑھتے ہیں کلسیوں کے نام پولس رسول کا خط اس کا 2 باب اور اس کی 14ویں آیت میں لکھا ہے اور حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی، اور اس کو صلیب پر کیلوں سے جڑ کر سامنے سے ہٹا دیا، اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے اتار کر ان کا برملا تماشا بنایا اور صلیب کے سبب سے ان پر فتح یابی کا شادیانہ بجایا۔ یہ ہے یسوع مسیح کی فتح کہ اس نے حکومتوں کے اختیار کو توڑ دیا، حکومت کی جو مہر پتھر پر لگائی گئی تھی، جو قبر کے منہ پر رکھا گیا تھا، اس مہر کو توڑا، حکومتوں کے اختیار کو توڑا، ابلیس کے اختیار کو توڑا۔ ہر چیز پر اختیار میرے اور آپ کے یسوع کا ہے، تو جب ہر چیز پر اختیار اس کا ہے تو ہمیں اس کے تابع رہنے کی ضرورت ہے۔ اپنی خواہشات کو رد کر دیں، ختم کر دیں۔ دنیا اور اس کی خواہشیں مٹنے والی ہیں، ختم ہونے والی ہیں۔ آج آپ دیکھیں پوری دنیا میں ہر طرف تباہی ہے، بربادی ہے، اور بڑی بڑی بلڈنگز گر رہی ہیں، تباہ و برباد ہو رہے ہیں، کھنڈر بن رہے ہیں۔ کب وہ یسوع مسیح آ جائے، ہر وقت ہمیں تیار رہنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے یسوع مسیح کہتا ہے کہ جاگتے اور دعا کرتے رہو، جاگتے اور دعا کرتے رہو۔ ہمیں ہمیشہ یسوع کے چرنوں میں جھکے رہنا ہے، اس کی وفاداری میں چلنا ہے، اس کے تابع رہنا ہے، تاکہ جب وہ آئے تو ہم سب اس کے جلال اور اس کی بادشاہی میں داخل ہو سکیں اور ابدی زندگی کو لے سکیں۔ عید قیامت المسیح سب کو مبارک ہو۔ عید قیامت کی خوشیاں پاکستان کی کلیسیا کے لیے اور غیر قوموں کے لیے اور دنیا کے تمام ایمانداروں کو بہت بہت مبارک ہوں۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے اور ابدی زندگی کے لیے تیاری کی روح بخشے، آمین۔